बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राव अमजद फ़िरोज़, मेरी जानब से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे और मोहतरम हमवतनों, वतन अज़ीज़ पाकिस्तान सैलाब जैसी एक और कुदरती आफत की नज़र हुआ, जिसका न सिर्फ तमाम पाकिस्तानी कौम बल्कि मुसलमान आलम और तकरीबन दुनिया भर सोगवार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, बिलखुसूस आलम इस्लाम को और वतन अज़ीज़ पाकिस्तान को। कुदरती आफात गो के कायनात के साथ लाज़म और मलज़ूम हैं, और इंसानों को कुदरती आफात का सामना करना पड़ता है, लेकिन अक्सर औक़ात कुदरती आफात का भी सबब इंसान खुद हुआ करते हैं। मैं समझता हूँ कि काफ़ी हद तक मौजूदा सैलाब की तबाहकारी ये ऐसा नहीं हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दिल आया है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लाखों इंसानों को और लाखों जानवरों को मौत की नज़र कर दिया है और लामहदूद ज़मीन को बेसमर कर दिया है। यकीनन इसमें हमारे अमाल भी हैं और हमारी हिकमत अमली का फुकदान और कमज़ोरी भी है। सबसे पहले हम सबको अपने नामे अमाल की तरफ गौर करना होगा। हमें सबको, अवामुन्नास को भी और हुक्मरानों को भी, अपने अफ़कार, अमाल और किरदार को बेहतर से बेहतरीन बनाना होगा। जो भी कमियां, कमज़ोरियां हैं, उनका ख़ात्मा करके अपने आप को न सिर्फ बेहतरीन मुसलमान बनाना है, बेहतरीन इंसान बनाना है, बल्कि मोमिन मुसलमान की इंतहा तक लेके जाने की कोशिश करनी चाहिए। एक तो जो वाज़ेह और गालिब इम्कान है कि शायद ये हमारा अमालनामा है। दूसरी तरफ हमें साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचना होगा कि क्या 75 साल हो गए और 75 सालों में कई दफ़ा, 12 दफ़ा सैलाब ने पहले साल से बढ़कर अगले साल ज़्यादा तबाही मचाई, मगर हम वक्ती तौर पे जुम्बश लेते हैं। हमें वक्ती तौर पे हमारे अंदर मूवमेंट्स पैदा होती हैं, उसके बाद फिर हम सुन्न हो जाते हैं, जामद हो जाते हैं। यहाँ अगरचे हमारे हुक्मरान अपनी पेशावराना ज़िम्मेदारियाँ कमाहुकाहू सर अंजाम नहीं दे रहे, तो इसमें भी मैं समझता हूँ कि हम आवाम की कमी और कमज़ोरी है। अगरचे आवाम जाग रहे हों और आवाम ज़िम्मेदार और बाशऊर हों, तो हुक्मरान कभी भी अपनी पेशावराना ज़िम्मेदारियों से मुँह नहीं मोड़ सकते। हज़रात गिरामी, बतौर आवाम भी और बतौर हुक्मरान भी, बतौर अफसरान भी, हमें अपने अपने क़िबले दुरुस्त करने होंगे। अब आपने सोचना ये है कि क्या 75 सालों में इसका जो एक आम और वाहिद हल है सैलाब की तबाहकारी को ज़रा कदर कम करने का, वो डैमों का क़याम है। और डैम बनाने से एक तो जो सैलाब का पानी
ہمیں نقصان پہنچاتا ہے، ہمیں جانی نقصان، ہمیں مالی نقصان پہنچاتا ہے، ہماری فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں، ہمارے جانور دریا برد ہو جاتے ہیں، پانی کی نظر ہو جاتے ہیں، انسانی جانیں پانی برد ہو جاتی ہیں۔ تو اس کو روکنے کے لیے ہمیں ڈیم بنانے ہوں گے۔ ایک تو یہ پانی جو ہمیں نقصان پہنچاتا ہے، یعنی کہ ہمارے لیے زحمت بنتا ہے، یہ ہمارے لیے رحمت بن جائے گا، اور پانی ایک لمبے عرصے تک کے لیے ہمارے پاس سیو ہو جائے گا۔ اب ہوتا کیا ہے، پانی کی چابیاں تو دراصل انڈیا کے پاس ہے، ریموٹ کنٹرول تو پانی کا انڈیا کے پاس ہے، وہ جب چاہے ہمیں ڈبو دے اور جب چاہے ہمیں پیاسا مار دے۔ تو جب کسی نہ کسی حد تک تو اگر ڈیم وافر مقدار میں ہم بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے تو کافی حد تک ہم پانی کی مد میں خود کفیل ہو جائیں گے۔ اب ہماری زمینوں کا بہت سارا رقبہ پانی کی کمی کے باعث زیر کاشت نہیں آتا، جس کی وجہ سے ہم زراعت میں بھی خود کفیل نہیں ہیں۔ حالانکہ ہمارا جو مین سورس آف انکم ہے وہ ایگریکلچر ہے، زراعت ہے، مگر بیڈ لک، بدقسمتی کے ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ ہم گندم امریکہ سے اگر ہمیں نہ ملے تو ہمارے پاس گندم کی شدید قلت پیدا ہو جائے اور اتنی مہنگی ہو جائے کہ عام خاص لوگ بھی قوت خرید رکھنے کے قابل نہ رکھیں۔ اور اسی طرح ہماری جو زراعت میں عموماً سبزیاں استعمال ہونے والی چیزیں ہیں، سبزیاں وہ بھی ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ چائنا سے ہم آلو لیتے ہیں، لہسن لیتے ہیں تھائی لینڈ وغیرہ سے، ادرک لیتے ہیں، ٹماٹر اور پیاز انڈیا سے لیتے ہیں، مرچ ایران سے لیتے ہیں، اور اسی طرح بہت ساری چیزیں جو ہمیں دوسرے ملکوں سے درآمد کرنی پڑتی ہیں۔ تو اگر ہمارے پاس پانی وافر مقدار میں ہوگا تو ہماری زراعت بھی ڈیولپ ہوگی اور ہمیں موجودہ مطلوبہ پانی بھی دستیاب ہوگا۔ اب بدقسمتی کے ساتھ اب تک ہم نے کو 2-3 ڈیم بنائے ہیں، اس کے بعد ہم نے چپ سادھ لی ہے، اور جو بھی حکومت آتی ہے وہ نعرے تو بڑے لگاتی ہے، دعوے تو بڑے کرتی ہے، لیکن ہم نے نہیں دیکھا کہ فوجی حکومتوں کے علاوہ بھی کسی سویلین حکومت نے کوئی ڈیم بنایا ہو۔ تو عوام کو پریشرائز کرنا چاہیے، اپنے حکمرانوں کو، کہ وہ ڈیم بنانے پر مجبور ہو، اور ہمارے حکمرانوں کو شرم کرنی چاہیے اور عوام پر رحم کرنا چاہیے، اس ملک پر رحم کرنا چاہیے کہ وہ دور رس اقدامات کریں ملک اور قوم کی فلاح و بہبود کے اور تعمیر و ترقی کے لیے۔ السلام علیکم۔